बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालिद साहब ने 2 बेटियों की शादी की तो इन्हें मेरी फ़िक्र लग गई। वो प्राइमरी स्कूल के टीचर थे, तनख्वाह कम थी और घर में हम 7 अफराद थे। भाई बहनों के अलावा बूढ़ी दादी भी शामिल थी। फाजिल अखराजात पूरी करने के लिए वालिद साहब शाम के वक्त कुछ ट्यूशन भी पढ़ाते थे। इन दिनों मैं 17 साल की हो चुकी थी, अपनी बहनों से ज़्यादा खूबसूरत थी। एक रोज़ बाजी के देवर की शादी का कार्ड मिला। इनकी नंद मलीहा से मेरी दोस्ती थी। इसने फ़ोन किया कि भाई की शादी में 1-2 दिन पहले हमारे घर आ जाना। सब सहेलियां आ रही हैं, बड़ा मज़ा आएगा। अब सबसे बड़ा मसला तकरीब में पहनने के लिए कपड़ों का था। मालूम था कि माली हालात ऐसे नहीं हैं कि नया जोड़ा बनवा सकूं। अम्मी से चोरी छुपे बाजी को फ़ोन किया और मसला बताया। कहने लगी, फ़िक्र न करो, कल तुम्हारी कॉलेज से छुट्टी है ना, मैं शाम को आऊँगी, तैयार रहना। बाज़ार ले जाके 2 नए जोड़े और सैंडल दिलवा दूँगी। जोड़ों का मसला तो हल हुआ तो जहन से महरूमी का बोझ हटा और पढ़ने बैठ गई। दिल मसरूर था कि अब मैं शादी में आई दूसरी लड़कियों के मुकाबले में अच्छी लगूंगी, वरना तो पुराने फैशन का लिबास मुझे निक्को बना देता। शाम को बाजी आ गई और मुझे बाज़ार ले गई। बहुत अच्छे और ख़ूबसूरत 3 जोड़े और 3 सैंडल लेकर दिए। चूड़ियाँ और हल्की फुल्की मगर खूबसूरत ज्वेलरी भी ले दी। 2 जोड़े अम्मी ने पहने हुए थे, मैंने छांट के नए फैशन के मुताबिक कर दिए। मैंने हाल थी, कितनी जल्द अल्लाह ने मेरा मसला हल कर दिया था। शादी में जाने की खुशी दुबाला हो गई। शख्सियत में एतमाद बड़ी चीज़ है और नौखेज़ उम्र का ये सुनहरी दौर लड़कियों के ख्वाबों का दौर होता है। वो दिन आ गया जब हमने शादी में जाना था। बड़ी बहन मामू की बहू और मंजिली ताया की, दोनों ही खुशहाल ख़ानदान थे। सोचा करती थी अब मेरी किस्मत खुदा जाने। मेरा अभी तक कोई रिश्ता न आया था। माँ बाप ने सोचा बड़ी बेटियों के जल्द रिश्ते आ गए तो तालीम अधूरी रह गई। ज़री को कम से कम ग्रेजुएशन कराएं, तब तक अच्छा रिश्ता आ ही जाएगा। बाजी और मंजली से भी कह रखा था कि ज़री के लिए ये बात ध्यान में रखना, घराना शरीफ हो तो खुशहाल भी। अल्लाह ताला सबब बनाता है और इंसान बस सोचता रह जाता है। जब मैं शादी में गई मेरा लिबास बहुत खूबसूरत था। तैयार होकर आईना देखा तो ख़ुद को देखती रह गई। बेसाख्ता अम्मी के मुंह से अल्फाज निकल गए, इतना तैयार होने की क्या ज़रूरत है, अल्लाह नज़र बद से बचाए। माशाअल्लाह, नज़र बद दूर। मैं ये अल्फाज सुन के फूल ही ना समाई। अब बड़े एतमाद से शादी में जा रही थी। जो ही बाजी के घर कदम रखा, मलीहा की नज़र मुझ पे पड़ी। दौड़ कर आई और गर्म जोशी से इस्तकबाल किया। बोली, सब आ गए हैं, बस तुम्हारा ही इंतज़ार था। वाह, आज तो चमक रही हो, सबसे ज़्यादा नंबर ले लिए। यही वो दिन था जब खुशी की तकरीब में मुदस्सिर नामी नौजवान, जो ताई के नन्याले रिश्तेदारों में से था, मेरी एक झलक देखते ही महबूत हो गया। यह तिलिस्म वक्ती ना था। शादी की तकरीब ख़त्म हो गई, वलीमा भी हो गया, लेकिन मुदस्सिर के दिल में जो जूझ जगी थी वो ना बुझी। अब एक ही रास्ता था, लगन के इस अलाव को सर्द करने का, जो मन को सुलगा रहा था। मुदस्सिर ने अपने वालिदैन से इस्तदा की कि वो हमेशा के लिए मुझे अपना लेना चाहता है। इसकी वालिदा इन दिनों मुदस्सिर के लिए लड़की को ढूंढ रही थी। इसने माँ से मेरा नाम लिया तो खातून ने बाजी से बात करने से पहले वलीमे में मुझसे बातचीत करने का अंदाज़ा कर लिया कि मैं कैसी हूँ। मुझसे थोड़ी देर बातचीत की। गुफ्तगू से ही पहले पहल इंसान की शख्सियत का अंदाज़ा किया जाता है। थोड़ी सी बातचीत, कॉलेज के बारे में कुछ सवालात किए। मैंने अदब और तमीज़ के साथ समझदारी से सारे जवाबात दिए। हालांकि मालूम न था कि किस मकसद के लिए ये मेरे करीब आ बैठी हैं और इधर उधर की बातों में मुझको जांच रही हैं। उन्हें मेरा अंदाज़े गुफ्तगू, मेरी बातें अच्छी लगी, मुझे पसंद कर लिया। और जब शादी की तकरीब ख़त्म हुई, चंद दिन हो गए, दुल्हन देखने के बहाने दोबारा ताई के घर आई और मेरी बहन से रिश्ते की बात की। बाजी ने अम्मी से बात की, बताया कि ताई के रिश्तेदार हैं और अमीर लोग हैं। लड़का तालीम याफ्ता है, एक सरकारी महकमे में ऑफिसर है। ज़रीन को इन्होंने राहील की शादी में देखा, पसंद किया और रिश्ता मांगा है। आप कहती हैं तो ताई से और भी मालूमात ले लेती हूँ, इनका घर भी देख आती हूँ। वालिदा ने यह मामला बाजी के सुपुर्द कर दिया कि तुम बड़ी बहन हो, जैसा मुनासिब समझो करो। जिस दिन इन लोगों को लाना है मुझे इत्तला कर देना।
اتوار کو ایک چمکتی گاڑی پہ باجی کو ہمراہ لے کے مدثر کی والدہ اور بہن ماں مدثر آ گئے۔ اس کے والد نہیں آئے کہ بعد میں آئیں گے۔ بہرحال خاتون نے بہت خوش اخلاقی کا مظاہرہ کیا۔ ہمارا کوارٹر نما چھوٹا سا گھر اور پرانی طرز کا فرنیچر تھا۔ اس جانب کوئی توجہ نہ کی گئی اور رشتے کے لیے نہایت عاجزی سے سوال کیا۔ والدہ اور والد نے مدثر سے بات چیت کی۔ دونوں کو لڑکا اور اس کے گھر کی یہ خواتین مہذب اور اچھی لگیں۔ امی نے کہا ہمیں رشتے سے انکار نہیں ہے، آپ کو ہاں کر دی ہے، لیکن شادی میں تھوڑا سا وقت چاہیے کہ زری ابھی سیکنڈ ایئر میں ہے، میں چاہتی ہوں کہ گریجویشن کر لے۔ مدثر کی ماں نے جواب دیا، بہن جو کام وقت پر ہو جائے وہ اچھا ہے، دیر میں دیر ہوتی جائے گی، آنے والے کل کا نہیں معلوم کیسی ہو، کار خیر میں دیر نہ کریں، بچی کے سالانہ امتحان میں تو 2 ماہ ہیں، ان 2 ماہ میں آپ تیاری کر لیں اور پڑھائی بعد میں ہوتی رہے گی۔ امی نے ابا سے مشورہ کیا، وہ بولے کار خیر میں بھی تاخیر کا قائل نہیں ہوں، آپ ٹھیک کہتی ہیں، لیکن ہماری ایک مجبوری ہے، میں اسکول ٹیچر ہوں، ہم سفید پوش ہیں، زرین کی شادی پہ آپ کی حیثیت کے مطابق جہیز نہیں دے سکتا، میں صاف کو آدمی ہوں، جو مجبوری ہے بتا دی ہے، ہم نے آپ سے کب جہیز مانگا ہے، اللہ نے بہت کچھ دیا ہے، بے شک آپ بیٹی کو ایک جوڑے میں رخصت کر دیں، لیکن اس کام میں تاخیر نہ کریں۔ یوں تاریخ مقرر کرتی گئی۔ میری والدین نے یہ سوچ کے ہاں کر دی، اچھے رشتے کو گنوانا بے وقوفی ہے، واقعی کل کا کس کو پتہ ہے کیا ہوگا، یہ لوگ تو جہیز کا بھی لالچ نہیں رکھتے۔ کسی گھرانے کے شریف ہونے کے لیے یہی دلیل کافی تھی۔ میں تو یہ بات سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ اتنی جلدی میرے نصیبوں کے پھول بھی کھل جائیں گے۔ مدثر کو دیکھ چکی تھی، وہ خوبصورت بھی تھا اور عمر بھی شادی کی تھی، مجھے وہ بہت اچھا لگا اور دل نے اس کو قبول کر لیا۔ ذہن میں اس کا تصور مہکنے لگا۔ امی بیچاری خالی دامن، ابو بھی پریشان کہ کیسے بیٹی کی شادی کا خرچہ کر پائیں گے۔ والد صاحب نے باجی اور منجلی بہن سے اپنی پریشانی کا ذکر کیا تو دونوں نے تسلی دی کہ ہم کچھ نہ کچھ انتظام کر دیں گے۔ بیٹیوں نے شوہروں کو احوال کہا تو انہوں نے مل کے انتظام کر دیا۔ بڑے داماد نے کھانے کا خرچہ اپنے ذمہ لے لیا اور چھوٹے نے شادی کے دیگر اخراجات کے لیے رقم جمع کر دی۔ اس طرح ابا کی عزت رکھی، میں رخصت ہو کے سسرال آ گئی۔ مدثر اور میں دونوں ہی خوش تھے، ان کو میں اور مجھے وہ پسند تھے۔ چند دن تو ساس جن کو آنٹی کہتی تھی خوش نظر آئیں۔ رفتہ رفتہ انہوں نے اندیا کہ مجھے گھر کے انبار میں دلچسپی لینی چاہیے، کب تک دلہن بنی کمرے میں بیٹھی رہوں گی، مجھے ان کی بات ٹھیک لگی، کچن میں آنے لگی، وقت صبح ان کے ساتھ ناشتے کی تیاری میں موجود رہنے لگی۔ مجھے تو سادہ سا ناشتہ کھانا اور بنانا آتا تھا، یہاں تو ناشتے اور پھر کھانے میں کئی طرح کی ڈشز اور لوازمات ہوتے، چائنیز ڈشز، غرض کیا بتاؤں کہ کچن تھا یا کوئی ریسٹورنٹ، غیر ملکی کھانے جب دعوت ہوتی تو بھی اتنا اہتمام ہوتا، میں حیران رہ جاتی۔ یہ تمام انتظامات و انصرام ہماری ساس ملازمہ خواتین کے ساتھ مل کے سر انجام دیتی تھی، لہٰذا اس طرح کام جلدی ہو جاتا تھا، ورنہ اگر اکیلا بندہ کام کرتا تو تھک جاتا۔ جب ان کے کچن کے ایسے لوازمات اکثر میں دیکھتی تو میرا سر چکرا جاتا۔ ساس چاہتی تھیں میں بھی کچھ انوکھی ڈشز بناؤں، طرح طرح کے پکوان تیار کروں۔ میرے ہاتھ کی بنی چائے بھی ان کو پسند نہیں آئی۔ انڈا ہاف فرائی کیا کہتی، مجھ سے سلگ جاتا یا زردی ٹوٹ جاتی تو اٹھا کے ڈسٹ بین میں پھینک دیتی، کہتی کہ تمہاری خوبصورتی کا کیا کرنا ہے، سلیقہ تو ہے نہیں، ماں نے انڈا تک نہیں بنانا سکھایا۔ اب نند بھی بول پڑتی، ممی آپ بھی کہاں سے لڑکی اٹھا لائی ہیں، نہ سوچا نہ سمجھا نہ دیکھا نہ بھالا، گھر تو دیکھ لیا ہوتا، دیکھا تھا یہ مدثر ہی بے ہوش ہوا جاتا تھا، اس کی تو جان پر ہی بن گئی تھی۔ اس وقت بیٹے کی محبت نے میری عقل کو زنجیر باندھ دی، اس لیے تو کہتے ہیں کہ کم حیثیت گھرانے سے لڑکی نہ لائی جائے، غربت انسان میں 100 عیب ڈال دیتی ہے۔ دراصل وہ ملکوں گھوم چکی تھی، کیونکہ ہمارے سسر سفارت خانے میں افسر بھی رہے تھے، نند تو باقاعدہ کنگ میں 4 سال ایک اعلیٰ درجے سے بیچلر تھیں، پھر غیر ممالک سے کچھ بینکنگ کے کورس کیے تھے، میں بھلا سیدھی سادھی ایک غریب سفید پوش گھرانے کی بیٹی، ان کے ہنر کا کیسے مقابلہ کرتی؟ مجھے لگتا تھا یہ سب مجھے ذلیل کرنے کے بہانے ہیں، ورنہ ملازم کوک سب ان کو میسر تو تھے، مگر خود ماں بیٹی کچن میں گھسی رہتی تھی، شاید کہ یہی ان کا مشغلہ تھا۔ بہرحال رفتہ رفتہ میرا دل چھلنی ہوتا گیا، تاہم انہی باتوں کی وجہ سے مجھے ان سے بیزاری رہنے لگی۔ تاہم میں ایک صلح پسند لڑکی تھی،
झगड़े का माहौल पसंद न था। मुदस्सिर अलबत्ता इनसे मुख्तलिफ था। वो ज़्यादातर अपने काम से काम रखते, अपने मशागिल में मसरूफ़ रहते थे। मैं हर वक्त परेशान रहती थी। वालिदा ने कह दिया था कि बेटी वहाँ का माहौल हमसे यकीनन मुख्तलिफ होगा, तो अपनी इस्लाह करती रहना। सास समझाए तो समझ जाना, बुरा मत मानना। मेरी बहनों ने भी इस उसूल पर अमल किया था। वहाँ इनके साथ ऐसे मसले मसाइल भी ना हुए थे जो मुझे दरपेश थे। सास और नंद दोनों खुद गाड़ी चलाती थीं, मुझे नहीं आती थी। बाकायदा ब्यूटी पार्लर जाती थीं। बालों की कटिंग और सेटिंग लाजमी होती थी। मेरे तो सीधे साधे नर्म रेशमी बाल थे, जिनकी कभी चोटी बना लेती, कभी जूड़े की शक्ल ले लेती। वो कहती, हुलिया बदलो, गेटअप तब्दील करो। मैं तुमको पार्टियों में साथ ऐसे ले जा नहीं सकती। क्या कहूँ कि ये है मेरी बहू, स्कूल मास्टर की बेटी। मुझे अपने घर से, शौहर से मोहब्बत थी। नहीं चाहती थी कि मेके वालों तक ये बातें जाएं और वो परेशान हो। खामोशी से सब कुछ सह रही थी, हत्ता कि मुदस्सिर से भी ना कहती थी कि क्या हो रहा है मेरे साथ। जब कोई रिश्तेदार या पड़ोस से औरतें आती, वो आंटी के पास बैठती, आंटी के साथ बातें करती। एक रोज़ कुछ बातें कान में पड़ी। आंटी कहती कि मुदस्सिर ने फंसवा दिया मुझे, वरना बहुत से अच्छे घरानों के रिश्ते थे, बड़े ओहदे वाले अफसरों की आला तालीम याफ्ता बेटियां थीं। इन घरानों से मेल जोल था, कहीं से भी बाहसियत ख़ानदान की लड़की मिल सकती थी। लेकिन हमारा नसीब के किधर का रुख कर लिया। बहू को कुछ पता ही नहीं सोसाइटी का, न मैनर्स का कि क्या होते हैं, कहाँ लेके जाऊँ। लेडीज़ क्लब भी नहीं ले जा सकती। जहेज़ पे भी कुछ नहीं दिया, खाक दिया है इन्होंने। वो दुखी होकर दूसरी आंटी से कह रही थी, ऐसे भूखों नंगों में रिश्ता हुआ है जो बेटी को 4 जोड़े कपड़े और सस्ते चंद बर्तन ही दे सके। मैं तो हाथ नहीं लगाया इन चीज़ों को, इसके कमरे में ही रखती हैं। किसी दिन इसकी माँ को वापस भिजवा दूंगी। मैं समझदार थी, अब पता चल गया इन्हें कीमती जहेज़ ना मिलने का गम है। एक रोज़ मैंने मुदस्सिर से पूछा, क्या बाल कटवा लूँ? कहने लगे, क्यों? इतने खूबसूरत बाल क्यों कटवाने हैं? तुम्हारे इस मशरकी अंदाज पे तो ही मर मिटा हूँ। रहने तो मुझे ऐसे ही अच्छे लगते हैं। मुझे शौहर की खुशी अजीज़ थी। आंटी की ना सुनी, जाने क्यों मेरी सुनती ही नहीं। घुन्नी 100 बातों का जवाब खामोशी, एक बात का जवाब नहीं देती, मगर अपनी मनमानी ज़रूर करती है। दिल मौज में आता तो इन लोगों को बहुत नवाज देती, मूड बिगड़ता तो नौकरों से दिया हुआ भी वापस ले लेती। मैं इनके इस तर्ज़ अमल पे हैरान रह जाती, लेकिन मुँह से एक लफ्ज़ भी ना कहती थी। मुदस्सिर से कोई बात यूँ भी ना कहती कि फिर ये पीछे पड़ जाएंगे। अब छोटी छोटी बातें मुझ पे इतना असरअंदाज होने लगी कि मैंने मेके जाने की ख्वाहिश ज़ाहिर कर दी। सोचा माँ से दुख दर्द ना कहा तो कहीं ऐसा ना हो कि ज़ब्त करके मेरा दिल ही फट जाए। मुदस्सिर से कहा कि अम्मी के घर जाना है, बोले ड्राइवर से कहना छोड़ आएगा। मैं आजकल ज़रा मसरूफ़ हूँ। उन्होंने खुद ही जाके माँ से बात कर ली कि मुझे ड्राइवर से कह के मेके भिजवा दिया। जाने से पहले आंटी को इनके कमरे में खुदा हाफिज़ कहने गई। इनका मूड ख़राब था। बोली, पुछवा तो लिया है, अब क्या बताने आई हो? और हाँ, वालिद से कहना कि तुम्हारे जहेज़ की चीज़ें हमारे मेयार की नहीं हैं, वापस मंगवा लें। मैं इनके मुंह से ऐसे जुमले सुन के दंग रह गई। दिल ऐसा दुखा कि रस्ते भर रोती आई। अम्मी अब्बू ने जो भीगी आंखें और उतरा हुआ चेहरा देखा तो पूछा, खैर तो है, क्या हुआ है? मुदस्सिर क्यों नहीं आया तुम्हारे साथ? अम्मी, इनकी मीटिंग थी, मसरूफ़ थे। मैंने ही कहा कि मुझे अकेले भेज दें, वो बाद में आ जाएंगे। ऐसे कहते कहते मेरी सिसकियाँ निकल गईं। वालिदैन घबरा गए। अम्मी ने कमरे में ले जा के बिठाया, दिलासा दिया। जब ज़रा हवास बहाल हुए, रफ्ता रफ्ता सब कुछ बता दिया। मेरी तरफ से कोई कोताही नहीं है, लेकिन सारी बात तबकाती फ़र्क है। वो समझौता ही नहीं कर पा रही कि हैसियत में हम इनके बराबर क्यों नहीं हैं। बस सारा मसला यही है। अगले दिन ड्राइवर के हाथ उन्होंने सामान भी भिजवा दिया जो मैं मेके से अपने साथ लेके गई थी। वालिद साहब को बहुत गुस्सा आया। कहने लगे, हमसे भी गलती हुई, कई रिश्ता दे दिया, अपने जैसों में देते तो आज मेरी बच्ची ख़वार ना होती। अम्मी बोली, तुमको टीचर एसोसिएशन के ज़रिए जो सस्ता प्लॉट किसी ज़माने में मिला था वो आज काफ़ी महंगा हो गया होगा। है 400 गज़ का, बेच कर जहेज़ का सामान खरीदो और इन लोगों को भेज दो ताकि ससुराल में हमारी बेटी की इज्जत रह जाए। मैं इन जैसे लोगों से नाता रखना अपनी तौहीन जानता हूँ, जो इंसान से ज़्यादा दौलत की कदर करते हैं। हमारी बेटी में आखिर क्या कमी है? इसकी तालीम भी इनकी जल्दबाजी की वजह से अधूरी रह गई। मैंने दमादों का एहसान उठाया।
تم کہتی تھی بہت اچھا رشتہ ہے اور ایسا رشتہ پھر نہ ملے گا۔ دیکھ لیا جلد بازی کا انجام۔ ماں خاموش تھی، آگے بات کرنے کی ان میں ہمت نہ تھی۔ میں مدثر کا انتظار کرتی رہ گئی، وہ نہ آئے۔ جانے کیا آنٹی نے ان سے کہا، اپنی خوشی سے میکے بھیجا اور پھر خبر نہ لی۔ فون کرتی تو آنٹی اٹھاتی اور میری آواز پہچان کے رکھتی تھی۔ مجھے اپنے خاوند سے پیار تھا، اپنی نگری اجاڑنا نہ چاہتی تھی۔ والد کہتے کہ خود آئے گا، نہیں تو میں بات کر لوں گا، ایسے تم کو نہیں بھجواؤں گا۔ ان باتوں سے میں ایسی بیمار پڑی کہ اسپتال جانا پڑا۔ مدثر کو فون کر کے ابا نے اطلاع دی، وہ بولے آ رہا ہوں۔ کون سے اسپتال میں ہے؟ پھر خود نہیں آئے، ملازمہ کو حالات معلوم کرنے کے لیے بھیج دیا۔ تب ابو نے ملازمہ کو کھری کھری سنائی۔ میں مایوسی اور بیماری سے موت کی دہلیز پہ پہنچ گئی۔ اس وقت بڑے ڈاکٹر صاحب نے اپنی آخری بھرپور کوشش کی، آکسیجن لگائی اور بلڈ دیا۔ میں نے غشی سے آنکھیں کھول دیں، دیکھا تو مدثر کھڑے ہیں، لیکن میں نے دیکھ کے دوبارہ آنکھیں بند کر لی۔ اب جی نہ چاہا کہ اس شخص کو دیکھوں جس نے محبت کر کے ایسی بے حسی اختیار کر لی۔ وہ کچھ دیر ٹھہر کر چلے گئے۔ میں نے والد سے کہہ دیا، اگر آپ کو یہ لوگ غلط لگتے ہیں تو غلط ہی ہیں، میں وہاں نہیں جاؤں گی۔ انہوں نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، کہا بیٹی تم ٹھیک ہو جاؤ پھر بات کریں گے۔ آپ مدثر فون کرتے اور ابا نہ اٹھاتے، کہتے کہ اسے ٹھیک ہونے دو، فی الحال کوئی میری بیٹی کو ڈسٹرب نہ کرے۔ رفتہ رفتہ میں بولنے چلنے پھرنے کے قابل ہو گئی تو مجھے آنٹی نے کہلوا دیا، خود آنا ہے تو آ جاؤ، ہم لینے نہیں آئیں گے۔ والد نے کہا مدثر لینے آئے گا تو سوچیں گے کہ بھیجنا ہے یا نہیں۔ مدثر نہ آئے تو ابا نے بھی نہ بھیجا، اور نہ میرا دل چاہا کہ بے توقیر ہو کر جاؤں۔ موت کا چہرہ دیکھ لیا تھا، روح جسم کو چھوڑتے چھوڑتے واپس آ گئی تھی۔ تو اب ایک نیا حوصلہ بھی آ گیا، اپنی قدر پہچان لی۔ جب تک آپ کو وہ مرتبہ وہ عزت نہ ملے، خود کو کسی کے پیروں میں نہ گرائیں۔ ایسی بے قدری کی زندگی سے اکیلے جینا ہی اچھا تھا۔ والد نے ان کی شرائط نہ مانی تو انہوں نے طلاق بھجوا دی۔ مدثر نے ایک شے کو پسند کیا، اس کی طرف لپکا، آسانی سے حاصل ہو گئی تو بے قیمت کر گیا۔ انہوں نے طلاق بھجوائی تو مجھے ذرا بھی ملال نہ ہوا۔ بے شک انسان جب درد کی انتہا سہ لیتا ہے تو پھر درد نہیں رہتا۔